अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, respected teachers and the parents and the guardians also, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन फैज़ान मदनी कायदा कोर्स में फिर आपकी खिदमत में नए सबक के साथ इस तरह हाजिर हैं कि डे 2 में अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन हम दूसरे यौम में पढ़ने की सआदत हासिल कर रहे हैं। आइए अपने सबक की तरफ बढ़ने से पहले अच्छी अच्छी नीयतों के साथ हम दुआ भी पढ़ते हैं और दुआ के साथ ये नियत भी करते हैं अल्लाह और उसके रसूल की रज़ा के लिए पढ़ेंगे, बुलंद आवाज़ से पढ़ेंगे, दूसरों को तरगीब दिलाने के लिए भी बुलंद आवाज़ देंगे और निहायत तवज्जो के साथ बैठकर इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल आखिर तक इसे सुनेंगे, इसे याद करेंगे और याद करके प्रैक्टिस में लाकर हम अच्छा कुरान पढ़ने के लिए तैयारी की भरपूर कोशिश करेंगे। अल्लाह ताला हमें इस पर बेहतरीन बढ़ा चढ़ा कर अल्लाह ताला सवाब का पैमाना अता फरमाए। वल्लाहु युदाइफु लिमन यशा। आइए दुआ की तरफ बढ़ते हैं। अल्लाहुम्मा फ़्तह अलैना हिकमतका वंशुर अलैना रहमतका या ज़ल जलाली वल इकराम। माशा अल्लाह। प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, पिछले सबक में अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन हमने ये पढ़ने की सआदत हासिल की कि हुरूफ इनकी अदायगी में कुछ पुर और कुछ बारीक, सम लेटर्स आर थिक एंड आर थिन will be pronounced by us inshallah azza wa jal. We have learned very good alhamdulillahi rabbil alamin। हमें से खुश नसीब हैं वो जिन्होंने मश्क किए होंगे, जिन्होंने मेहनत किए होंगे। अल्लाह ताला उनको भी और उन्होंने जिन्होंने अभी तक नहीं याद किए, अल्लाह ताला हम सबको मिलजुल कर पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। आइए फिर से दोबारा अज़्म नो और मेहनत के साथ पढ़ने की नीयत की हम अल्लाह अज़्ज़ व जल की बारगाह में इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल अल्लाह की रज़ा हासिल करने के लिए इंशाअल्लाह बेहतरीन अंदाज से पढ़ेंगे। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, समाअत फरमाइएगा। लेटर्स के मुरक्कबात, दिस इज़ लेसन नंबर 2। हम इस लेसन में क्या पढ़ेंगे? दो या दो से ज़ायद हुरूफ से मिलकर जो शेप बनता है, जो कॉन्सोनेंट बनता है, उसको मुरक्कब कहते हैं। जी, उसको मुरक्कब कहते हैं। स्मिशन ऑफ मिनिमम 2 लेटर्स और मोर देन दिस, यानी कम से कम 2 और इससे ज़्यादा जितने भी हो जाए। अच्छा, इनको जब हम पढ़ेंगे तो अलग अलग पढ़ेंगे, यानी बा पढ़ना है तो अलग पढ़ना है, अलिफ पढ़ना है तो अलग पढ़ना है, कुछ इस तरह से पढ़ना है जैसा हमने लेसन नंबर 1 में हम लोगों ने पढ़ के दिखाया था, बिल्कुल उसी के स्टैंडर्ड का पढ़ना है। आइए, कुछ हुरूफ को कुछ हुरूफ से मिलाकर लिखा जाता है, इनकी शक्ल तब्दील होती है। इनको शॉर्ट फॉर्म में लिखा जाता है, कुछ को फुल फॉर्म में लिखा जाता है। कब कोई शॉर्ट फॉर्म में, कब कोई फुल फॉर्म में, कब कोई लेटर आगे और कब कोई लेटर प्रीवियसली कनेक्ट किया जाता है, ज्वाइन किया जाता है। और कुछ लेटर्स तो ऐसे होते हैं कि जिन्हें ज्वाइन ही नहीं कर सकते। शायद इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल वो हम आगे पढ़ने की सआदत हासिल करते हैं। आइए, नुक्तों के जो लेटर्स होंगे उन्हें नुक्तों से पढ़ने की, पहचानने की कोशिश करेंगे। आइए हम बिस्मिल्लाह पढ़ के अपने लेसन की तरफ इसे अच्छे से पढ़ना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फॉलो मी प्लीज। अलिफ लाम अलिफ, जी अलग अलग। फिर पढ़ेंगे थर्ड बॉक्स, लाम अलिफ बा अलिफ नून अलिफ
تا الف یا الف. ماشاء اللہ پڑھنا ویسا ہی ہے جیسا ہم نے لیسن نمبر 1 میں پڑھا تھا. ٹھیک ہے. جو تھک تھے تھک، جو تھن ہے تھن، اور جو نان وسلنگ ہے نان وسلنگ، اور اسے کیا کہتے ہیں ہیوی وسلنگ، لائٹ وسلنگ، مڈل آف دا تھروٹ، اینڈ آف دا تھروٹ، بگننگ آف دا تھروٹ، یہ ساری چیزیں آپ نے اچھے سے دیکھنی ہیں. اکارڈنگ ٹو دیٹ لیسن ہم لوگوں نے اس کو پڑھنا ہے. آئیے سیکنڈ لائن سے دوبارہ پڑھتے ہیں. یا الف ثا الف شید الف. جی 5 فنگر تھا. سین الف. اب آپ کو پڑھنا آ گیا ماشاء اللہ. آئیے پیاری پیاری اسلامی بھائیوں، اب آپ میرے ساتھ مل کر پڑھیے اور اسیس کرتے ہیں ہم کو کہاں تک آیا. نوٹ کرتے چلے جائیے گا کہ ہماری لائن میں کون سا غلط ہوا، اس کو دوبارہ ریہرس کریں گے انشاءاللہ. فا الف قاف الف جیم الف خا الف حا الف عین الف غین الف صاد الف ضاد الف طا الف ظا الف میم الف. ماشاء اللہ. ہا الف کاف الف فلیٹ کاف الف. آئیے اس کو مجھے فالو کیجیے گا. چند ایک لیٹرز مجھے فالو کرتے ہوئے پڑھیں، تھیم سمجھ میں آ جائے انشاءاللہ عز و جل خود پڑھیں گے. لام با جی سیپریٹ کاف با. اب آپ پڑھیے، مل کر پڑھیے. کاف تا کاف ثا کاف فا طا با. ماشاء اللہ. سین لام شین لام صاد لام ضاد لام. ہم نے دیکھیے جہاں پور پڑھنا تھا وہاں پور پڑھا ہم نے، وہاں تھک پڑھا، وہاں ہیوی پڑھا. جو 5 فنگر تھے انہیں 5 فنگر ہی پڑھ رہے ہیں. فا لام قاف لام عین لام. ماشاء اللہ. جی پڑھنے کی کوشش کیجیے. غین لام کاف لام کاف نون طا. ہاں جی اسے بڑا نہیں کرنا تھا، فوراً یاد آ گیا ماشاء اللہ. طا نون ظا نون. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. آئیے نیکسٹ لیسن کی طرف، نیکسٹ سلائڈ کی طرف. ماشاء اللہ دیکھیے اسے کیسے پڑھنا ہے.
जीम दाल, आगे आप पढ़िए माशाअल्लाह, खा दाल, हा दाल, आइन दाल, गैन दाल, खा रा, जी सोच के, खा दाल, माशा अल्लाह। इसमें नॉन बजलिंग साउंड थी, आगे देखिए बजलिंग साउंड आ रही है। खा खा जा हा रा बा रा, जी ये रा है, इट इज़ अनदर शेप ऑफ रा। वो आपको ये शेप भी दिखा रहे हैं कि किसी किसी कुरान पाक के नुस्खे में आपको ऐसा शेप भी मिलेगा। आपने ये शेप देखकर इसे रा पढ़ना। बा रा या रा तो रा वा वा रा, माशा अल्लाह। बा मीम नून मीम, ये आप लाइन पढ़ लेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, प्रैक्टिस आपको अब थोड़ी सी खुद करनी है। आप खुद प्रैक्टिस करेंगे तो आप स्ट्रांग होते जाएंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। लेसन पावरफुल होगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। लेट्स कम ओवर द नेक्स्ट लाइन। लाम जीम, इसको हमज़ा समझ रहे हैं? हमज़ा कभी भी किसी से कनेक्ट ही नहीं होती और वो फॉन्ट में छोटी होती है, ठीक। अगर इस तरह का शेप कनेक्टेड आएगा तो आपको समझ लेना ये आइन है। आइन जीम हा जीम बा, जी ये वो शेप है जिसको डॉट के ज़रिए पहचाना जाता है। और ये क्रेजी सी लाइन ये जीम या हा या खा से पहले आती है, ज़रूर इसका कोई ना कोई डॉट भी होगा। आप डॉट तलाश लीजिए, जो डॉट आपको इसके नज़र आएंगे उसी के अकॉर्डिंग इसे पढ़ेंगे। अच्छा देखिए, बा वन डॉट डाउनवर्ड है, वन डॉट अपवर्ड हो डॉट नुक्ता, डॉट वन डॉट अपवर्ड हो तो नून बन जाएगा, टू डॉट अपवर्ड हो तो ता बन जाएगा, टू डॉट डाउनवर्ड हो तो माशाअल्लाह या बन जाएगा, और थ्री डॉट अपवर्ड हो तो सा बन जाएगा। शीन क्यों नहीं बना? शीन के टीथ होते हैं, शाबाश, शीन के टीथ होते हैं और सा के टीथ नहीं होते। आइए इसे पढ़ें। बा जीम बा आइन, माशाअल्लाह। आइन को देखिएगा, ऐसा लगता है जैसे इसकी चोंच काट दी हो, कट भी, जी। इसको आपने ये एक ट्रायंगल सा या डॉट सा या एक थिक सी कोई शेप बनी हुई है, इसको आप बस किसी तरह भी कह लीजिए। मैं इसे कट भी करके समझाता हूँ। जैसे आगे से चोंच काट दी है, जीम की, हा की, खा की बीक बड़ी होती है, चोंच बड़ी होती है, इसकी बीक नहीं है, काटी हुई लग रही है। इसको इस तरह से पढ़ने की कोशिश कीजिएगा, जब भी आपको कट बीक नजर आएगा या तो वो आइन होगा और डॉट के साथ गाइन होगा। बा आइन या गैन, माशाअल्लाह। जा लग रहा है, जा नहीं होता, क्योंकि दाल दाल रा जा वाव अलिफ ये आगे से कनेक्ट नहीं होते, ये सब के सब प्रीवियसली कनेक्ट होते हैं, बैकवर्ड कनेक्ट हो जाते हैं, ठीक है, फॉरवर्ड में कनेक्ट नहीं होते। जबरदस्त। जो कनेक्टेड है, वन डॉट है, कनेक्टेड है, वो नून हुआ, नून साद, जी। आगे की लाइन आप खुद पढ़ेंगे और नीचे की लाइन भी आप अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन
प्रैक्टिस कर सकते हैं। प्रैक्टिस करना है, कर सकते नहीं है, हमें करना है। अगर नहीं करेंगे तो गलत हो जाएगा, हम रह जाएंगे। जी आइए। लाम काफ। काफ की एक निशानी सी आपको अजीब समझाता हूं। इसके पेट में एक स्पैरो बना हुआ है, चिड़िया सी बनी हुई है। जब इसका विंग नहीं बनाएंगे ना, कश ऊपर का, ठीक है, तो पेट में स्पैरो जरूर होगा। पेट में स्पैरो ना होगा तो इसी को पकड़कर खींचकर इसका विंग बना देते हैं स्ट्रेट करके। देखिएगा, फा काफ ऑफ काफ, और आ गया ना विंग वाला। एक विंग तो काफ का है। कश काफ वाव। जी, वाव को बिल्कुल होंठ गोल करके शुरू कीजिए और फिर खोलिए और दोबारा होंठ वापस गोल कर दीजिए। वाव, माशाअल्लाह। अब ये नीचे की लाइन भी आप पढ़ लेंगे। जी, इससे नीचे की लाइन आप देखिएगा, सेकंड लाइन में सेकंड लास्ट वर्ड वाव वाव हमजा। जी, या हमजा, बहुत अच्छे। बा ता ता। आप बोलेंगे ये ता और उस ता में फ़र्क क्या है? इसे गोल ता कहते हैं, बस इतना याद रख लीजिए। जब इसके रूल्स आएंगे तो आपको रूल्स समझा देंगे। वक्फ की सूरत में इसके कोई और मामलात होते हैं। नून ता, ये भी आपको आ गया। आइए इससे नीचे की लाइन देखिए, सेकंड वर्ड देखिए, बा हा मीम। हा की एक और शेप दी है, ये दो चश्मी हा, टू आइज हा जो है उसकी शेप है एक और। कट बीक आ गया, आइन, माशाअल्लाह। बा आइन दाल, बहुत अच्छे। एक वर्ड और जंप कीजिए, हा मीम। ये मीम है, यही मुझे दिखाना था आपको, माशाअल्लाह। बिल्कुल इसी वर्ड के नीचे की लाइन में आ जाइए, हमजा लिखा हुआ है दरमियान में, फा हमजा ता। हमजा के दरमियान में ग्रीन लाइन क्या है? ग्रीन गैप के ही बना जी, ये गैप के लिए बनाया है कि फा और ता के दरमियान हमजा की स्पेस का पता चल जाए कि यहाँ दरमियान में हमजा है। जी, इसके बाद आपने आगे को देख लीजिए, ये लाइन आप अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन पढ़ सकते हैं। थर्ड लाइन में आ जाइए, थर्ड लाइन का थर्ड वर्ड शीन मीम सीन। जी, ये आइन नहीं है, ये डॉट सा बनाया हुआ है और ये मीम है। और अगर ये याद रखिएगा, दो लेटर्स के दरमियान में आइन आएगा ना, तो वही वो कटेड बीक और वो ट्रायंगल सा शेप, थिक सा डॉट सा, वो इस तरह का बना हुआ आएगा। जी, जैसे बाइन दाल में देखा था आपने पीछे, माशाअल्लाह। बाकी सारा आप इसको प्रैक्टिस कर सकते हैं। अल्लाह ताला जल्ला शान आपको बरकत अता फरमाए। एक और थीम की तरफ चलते हैं, एक और थीम की तरफ चलते हैं, हरकत। हरकत, हरकत क्या चीज़ होती है? देखिए, ज़बर ज़ेर पेश के साइन को हरकत कहते हैं। दीज साइंस और कॉल्ड हरकत। हरकत हरकत की जमा है ना, एक साइन होगा हरकत और प्लूरल होगा इसका हरकत। बहुत अच्छे। सेकेंड बुलेट पर देखिए, जो लेटर पर ज़बर ज़ेर या पेश आ जाए उस लेटर को कहते हैं मुतहर्रक। मुतहर्रक, रिक नहीं, मुतहर्रक। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। हरकत किन्हें कहते हैं? ज़बर ज़ेर पेश को, जिस पर ज़बर ज़ेर पेश आ जाए, हरकत आ जाए, उसे क्या कहते हैं? मुतहर्रक। शाबाश। ज़बर को कैसे अदा करेंगे? मुंह खोल कर देखिए, आ, आवाज़ खुलेगी, ज़ेर को, आवाज़ को नीचे गिराकर, और पेश को, होठों को मुकम्मल गोल करके अदा करेंगे। ये मुकम्मल का लफ्ज़ याद रखिएगा, अगर इसे मुकम्मल गोल नहीं करेंगे ना तो ये मजहूल बन जाएगा। बो, बो थोड़ी पढ़ना है, बू, मुकम्मल गोल करना।
اچھا ایک بڑی اس پورے تھیوری میں، حرکات کی تھیوری میں سب سے امپورٹنٹ اگر کوئی رول بتایا گیا ہے تھیوریٹیکلی تو وہ یہ ہے، حرکات کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے معروف پڑھتے ہیں. حرکات کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے معروف پڑھتے ہیں. میرے ساتھ مل کر 3 دفعہ کہیے اسے، حرکات کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے معروف پڑھیں. حرکات کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے معروف پڑھتے ہیں. ماشاء اللہ. پہلا ورڈ آ گیا الف. جی الف کے اوپر جب بھی کوئی سائن آتا ہے نا تو یہ یہ حمزہ ہو جاتا ہے. اٹ ول بی چینج انٹو حمزہ. جی اسے حمزہ کی طرح ٹریٹ کیا جاتا ہے. اور را کے اوپر اپورڈ سائن زبر یا پیش ہوں گے تو پورا ہو جائے گا، نیچے کے سائن آئیں گے، ڈاؤنورڈ سائن آئیں گے تو یہ باریک ہو جائے گا. میں حمزہ سے نہیں پڑھ رہا ہوں، میں با سے پڑھ رہا ہوں. پڑھیے، با زبر با، با زیر بی، با پیش بو، با بی بو. اچھا غور کیجیے گا، جو ہم نے لیٹر کا نیم پڑھا تھا نا، جیسے جیم، یہ جیم کا نام ہے تو وہ وہی رہے گا، اس کو چھوٹا یا بڑا نہیں کرنا. سائن آنے کے بعد اس کا ساؤنڈ چھوٹا یا بڑا ہو رہا ہے، وہ سائن کی وجہ سے ہو رہا ہے، وہ زبر زیر پیش کی وجہ سے ہو رہا ہے کہ آواز بڑی نہیں کرنی، آواز چھوٹی نہیں کرنی، جو بھی ہے بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے معروف پڑھیں گے تو اس کی آواز اس کے زبر زیر پیش کی وجہ سے چھوٹی ہو رہی ہے. ہم نے ایک سپیلنگ کرتے ہوئے سب سے پہلے لیٹر پڑھنا ہے، اس کا اوریجنل نیم، اس کے بعد سائن کا نام لینا ہے زبر زیر یا پیش، اس کے بعد اس کی آواز چھوٹی کر کے نکالنی ہے، یعنی بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے معروف پڑھنا ہے اسے. تا زبر تا، تا زیر تی، تا پیش تو، تا تی تو. سا وہی لفظ رہا نا، سا زبر سا، سا زیر سی، سا پیش سو، سا سی سو. اب آئیے الف کی طرف. الف کا رول ہم نے پڑھ لیا تھا، جب بھی اس کے اوپر زبر زیر یا پیش یا جزم آ جائے گی تو یہ حمزہ بن جائے گی. آئیے اسے پڑھتے ہیں. حمزہ زبر آ، حمزہ زیر ای فرام دا بگننگ آف یور ماؤتھ، حمزہ پیش او، آ ای او. بہت اچھے بہت اچھے. آگے چلیے نیکسٹ سلائڈ. جی زبر جا، جی زیر جی، جی پیش جو، جا جی جو. اچھا دیکھیے آپ اکیلے پڑھ رہے ہوں گے نا تو آپ نے ایسے نہیں کرنا جا جی جو. مشورہ ہے، اگر اس طرح کسی نے پڑھا غلط تو نہ کیا، لیکن یہ سکیل جتنا سٹریچ کرنا ہے اسے، وہ سکیل ہی اگر ذہن میں نہیں رہے گا تو بہت مشکل ہو جائے گا. مطلب وہ اسے دماغ میں بٹھانا مشکل ہو جائے گا پریکٹس میں. تو آپ ہر ایک ساؤنڈ کے بعد تھوڑا سا گیپ دیجئے، جیسے جا جی جو. بہت اچھے. ہا زبر ہا، ہا زیر ہی، ہا پیش ہو، ہا ہی ہو. خا زبر خا، خا زیر خی، خا پیش خو، خا خی خو. دال زبر دا، دال زیر دی، دال پیش دو، دا دی دو. اب میرے ساتھ ساتھ مل کر پڑھیے تاکہ پریکٹس ہو جائے ایک دفعہ. ذال زبر ذا، ذال
زیر ذی ذال پیش ذو ذا ذی ذو ماشاء اللہ. را زبر را زبر آئی تو پر ہو گیا. را زیر ری ری باریک ہو گئی ری. را پیش رو را ری رو رو. زا زبر زا زا زیر زی زا پیش زو زا زی زو. سین زبر سا سین زیر سی سین پیش سو سا سی سو ماشاء اللہ. شین کی آواز آپ خود کیجیے گا. صاد زبر صا صاد زیر سی صاد پیش سو صا سی سو. ہاں جی سی پر پڑھنا ہے سی نہیں کہہ دینا اسے. اسی طرح ضاد کے سپیلنگ کر کے ضا ضی ضو جی ماشاء اللہ. عین کا سپیلنگ کریں عین زبر ع عین زیر عی عین پیش عو ع عی عو جی. حروف مستعلیہ کو اچھے سے سپیلنگ کر کے پڑھنا ہے. اس کی زیر کو فوکس کرنا ہے کہ زیر بھی اس کی تھک ہی ہو. جیسے سی جیسے ضی جیسے غی جیسے غی اور قی ماشاء اللہ. حروف مستعلیہ یاد ہے نا 7 خا صاد ضاد طا ظا غین قاف. صاد ضاد طا ظا یہ کنٹینیوس ہیں. اس کے پہلے خا اور آخر میں غین اور قاف. یہ ساری کی ساری ماشاء اللہ آپ اس کی پریکٹس کیجئے گا. میں آخر میں آپ کو ان کے ساؤنڈ کے بارے میں تھوڑا سا ہم لوگ پڑھ لیتے ہیں. وقت ہمارے پاس قلیل ہے. ان کو تا اور طا میں فرق کرنا ہے. تا تی تو طا طی طو ماشاء اللہ. ز زی زو ذا ذی ذو ظا ظی ظو ثا ثی ثو سا سی سو صا صی سو. ہم نے فرق کر رہے ہیں دیکھتے جائیے گا. سین میں صاد میں کیا اور زا میں ذال میں وا میں فرق کیا. ثا میں سین میں صاد میں فرق کیا. اب دال میں اور ضاد میں کاف میں قاف میں. یہ اس طرح سے آپ نے پریکٹس کرنی ہے. دا دی دو تھن ضا ضی ضو حروف مستعلیہ سے پر پڑھا جائے گا. کا کی کو اور قا قی قو ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ہا ہی ہو حا حی حو ماشاء اللہ. حمزہ کی آواز دیکھیے گا ابتدا سے آتی ہے ابتدائی حلق سے. ا ای او آ عی عو خا خی خو پر ہوگا. غا غی غو با بی بو. اور آگے بہت آسان ہے. آپ نے ان کو خود دیکھ لینا ہے. یا ی یو واؤ کی آواز دیکھیے گا. وا وی وو اور را پر ہو گیا. ری باریک ہو گیا زیر کی وجہ سے. رو پر ہو گیا. پیارے پیارے اسلامی بھائیوں مدنی قاعدہ پر الحمدللہ رب العالمین بڑی پیاری پیاری نوٹ کرنے کی باتیں بھی ہوتی ہیں. سنتوں کا پابند اور نیک بننے کے لیے چلتے پھرتے یا خبیرو پڑھیے. علم کے نا 5 درجے ہیں. خاموشی سنیے تو صحیح. پہلے خاموش ہو گئے تو تبھی تو سنیں گے. اب سن رہے ہیں پھر جو سنا اسے یاد رکھنا
جو سیکھ لیا، یاد کر لیا، اس پر عمل کرنا، اور جو علم یاد ہو گیا عمل کر رہے ہیں اس کو دوسروں تک پہنچانا بھی تو ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ دیکھتے رہیے مدنی چینل، خوب پریکٹس کے ساتھ اگلے لیسن کے لیے تشریف لائیے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالیٰ ہم سب پر رحم فرمائے۔ فیضان رمضان جاری رہے گا انشاءاللہ عز و جل۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔